बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। स्पेशल टीवी से कौमी मालूमात के साथ मैं हूं सानिया बुखारी। लाहौर में अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का लिबर्टी चौक पर अल-खिदमत फाउंडेशन के फ़लस्तीन इमदादी कैंप का दौरा। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हुक्मरानों को जगाने के लिए कल अमरीकी सफारतखाने इस्लामाबाद के बाहर गजा मार्च कर रहे हैं। पूरी कौम से गुजारिश करता हूँ कल इस्लामाबाद पहुँचे। इस ज़मीनी हमले के नतीजे में कई गुना ज़्यादा लोग कत्ल हुए होंगे, शहीद हुए होंगे, लेकिन फिर भी दुनिया खामोश है। अमेरिका इस सारे गंदे खेल में शामिल है। उनकी तबकी है इसराइल के लिए। उन्होंने बहरी बेड़ा भेजा है, उन्होंने फौजी असलहा भेजा है और सलामती कौंसिल में अमेरिका ने करारदाद वेटो किया है और ऐलान किया है कि हम इसराइल के साथ खड़े हैं। इन हालात में सारी दुनिया के उन तंजीमात का जो अपने आप को इंसानी हुकूक के चैंपियन समझते हैं, और इंसान तो क्या, अगर कहीं जानवर भी उनको नज़र आता है कि उस पर जुल्म हुआ है तो बैनुल-अक़वामी सतह पर उनके हक़ में भी बात करते हैं, लेकिन वो बैनुल-अक़वामी इंसानी हुकूक के अलंबरदार तंजीमी भी खामोश है। तीसरे तरफ अमेरिका और इसराइल पर बैनुल-अक़वामी दबाव डालना चाहिए था और उससे आगे जाकर अमली तौर पर उनके साथ जिहाद में शरीक होना चाहिए था। इस्राएली टैंकों का मुकाबला करना, तोपों का मुकाबला करना, जिहादों का मुकाबला करना, ये एक तंजीम नहीं कर सकती। ये हुक्मरानों का काम है, ये हुकूमतों का काम है, ये आलमी इस्लाम की जिम्मेदारी है। लेकिन मैं देखता हूँ कि कब्रिस्तान की तरह खामोशी है। इन हालात में जमात इस्लामी ने कल इस्लामाबाद में अमेरिका के सफारत खाने के सामने गजा मार्च का ऐलान किया है और इस अज़ीम-ए-शान गजा मार्च का बुनियादी मकसद यही है कि हम अपने हुक्मरान, आलमी इस्लाम के हुक्मरानों को भी और दुनिया भर की इंसानियत को इस तरफ मुतवज्जे करे कि ये नाकाबिल कबूल है कि गजा में जो कुछ हो रहा है, आखिर ये करबला हम देख रहे हैं। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने वफाकी कबीना का इजलास 30 अक्टूबर को तलब कर लिया। इजलास में माशी सियासी सूरत हाल का जायजा लिया जाएगा। वफाकी कबीना के इजलास में इक्तसादी राबत कमेटी की सिफारिशात की मंजूरी दी जाएगी। इसके अलावा इजलास में गैस की कीमतों से मुतल्लिक ECC के फैसले की तौसीक होगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा असद कैसर ने कहा है कि जमीयत उलमा इस्लाम का हमसे मुलाकात की तस्वीर और वीडियो जारी करना इंतहाई नामुनासिब है। एक बयान में असद कैसर ने कहा कि मौलाना फजलुर रहमान के घर उनकी खुशदामन और बाजूर सान्हे की ताज़ियत के लिए गए थे। मौलाना फजलुर रहमान सियासी हरीफ हैं, उनके साथ इलेक्शन में भरपूर मुकाबला करेंगे। मुस्लिम लीग नून के रहनुमा एहसन इकबाल का कहना था कि नवाज शरीफ को 2017 में साजिश के जरिए इक़्तिदार से निकाला गया। लेवल प्लानिंग फील्ड 2018 में मुस्लिम लीग नून को नहीं मिली थी। लाहौर जोहर टाउन में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए एहसन इकबाल का कहना था कि मुस्लिम लीग नून आम इंतखाबात में भारी अक्सरियत से जीतेगी। इलेक्शन वक्त पर ही होनी चाहिए ताकि माशी इस्तेहकाम आए। स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज अशरफ ने इजरायली फोर्सेस की गजा पर बहरी और फ़ज़ाई हमलों की शदीद मज़म्मत करते हुए फ़लस्तीनी अवाम से मुकम्मल यकजहती का इजहार किया और कहा कि गजा में खुराक की किल्लत और हस्पतालों में ईंधन की बंदिश से संगीन इंसानी बहरान पैदा हो चुका है। गुजरांवाला में मेडिकल कॉलेज का 7वां कॉन्वोकेशन सूबाई वजीर लाइव स्टॉक एंड डेयरी डेवलपमेंट और ट्रांसपोर्ट इब्राहिम हसन मुराद का कॉन्वोकेशन में शिरकत। सूबाई वजीर ने डॉक्टर बनने वाले तालिब इल्मों में तारीफी इज़्नात और मेडल्स तकसीम किए।
صوبائی وزیر کا کانوکیشن کی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہنا تھا کہ ڈاکٹرز کمیونٹی ہمارے ملک کا اثاثہ ہیں۔ ڈاکٹر عام آدمی کی زندگی میں بہتر لانے اور اللہ کی رضا اور خوشنودی حاصل کرنے کے لیے کام کریں۔ ایک ڈاکٹر پر حکومت پنجاب کا 1.5 کروڑ روپے خرچ آتا ہے۔ آپ پر بھاری ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ عام لوگوں اور ملک و قوم کی خدمت کریں۔ لیسکو کی جانب سے بجلی چوروں کے خلاف بلا تفریق آپریشن جاری۔ 50ویں روز میں 26 صارفین گرفتار کر لیے گئے۔ 138 سے زائد کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا۔ چیف ایگزیکٹو لیسکو انجینئر شاہد حیدر کی زیر نگرانی جاری انسداد بجلی چوری مہم کے دوران گزشتہ 24 گھنٹوں میں درجنوں ملزمان کو گرفتار کر لیا گیا، جبکہ سینکڑوں کے خلاف مقدمات بھی درج کر لیے گئے۔ ترجمان لیسکو کی جانب سے جاری کردہ اعلامیے کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریجن بھر میں 213 کنیکشن بجلی چوری میں ملوث پائے گئے۔ ماناوالا میں فیصل آباد روڈ نزد بائی پاس پر ٹرک کی ٹکر سے خاتون جاں بحق۔ خاتون موٹر سائیکل سے اتر کر سڑک کراس کر رہی تھی کہ تیز رفتار ٹرک نے ٹکر مار دی۔ جاں بحق خاتون کی شناخت سلیمہ بی بی زوجہ محمد یاسین کے نام سے ہوئی۔ جیکاباد میں ایس ایچ او تھانہ مبارک پور کی کارروائی۔ جوا کے اڈے پر پولیس کا چھاپا، 4 جواری گرفتار کر لیے گئے۔ 1100 روپے نقدی، 1 موبائل فون اور 52 تاش کے پتے برآمد کر لیے گئے۔ بیلا شہر سے متصل مردہ کالونی میں واقع جنرل ہارون کا مقبرہ جو 11ویں صدی میں تعمیر کیا گیا تھا، 21ویں صدی میں کھنڈرات کا منظر پیش کر رہا ہے۔ موجودہ نگراں صوبائی حکومت سے پہلے سابق اسپیکر بلوچستان جان محمد جمالی نے مقبرہ جنرل محمد ہارون کا دورہ بھی کیا تھا اور حکومت بلوچستان کو مقبرہ جنرل ہارون کی تزئین و آرائش کے لیے خط بھی لکھا تھا، لیکن تاحال سابق اسپیکر بلوچستان اسمبلی کے لکھے ہوئے خط پر عمل درآمد نہیں نظر آ رہا۔ اسسٹنٹ کمشنر الطاف حسین نے اچانک خبروں کے بازاروں کا رخ کر لیا، سبزی منڈی کی دکانوں کا وزٹ کیا اور حکومت کے ریٹ لسٹ سے زائد پر فروخت ایکسپائرڈ چیزیں رکھنے پر بھاری جرمانے عائد کیے، جبکہ دکانداروں کی احمد پور سیال میں حکومت پنجاب کی طرف سے صفائی پروگرام اب گاؤں چمکیں گے کے تحت یونین کونسل پیر عبدالرحمان کو چمکانے کے لیے صفائی ستھرائی کا کام تیزی سے جاری۔ اس سلسلے میں یونین کونسل کا عملہ گلی محلوں اور کوچوں میں کوڑا کرکٹ کو ٹھکانے لگانے کے لیے مصروف عمل ہے۔ سیکریٹری یونین کونسل اسد رضا نے بتایا کہ حکومت پنجاب کے احکام پر یونین کونسل کے ہر موضع کو چمکانا فرض اولین ہے۔ عالمی خبروں کے حوالے سے آگاہ کرتے چلے کہ اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انطونیو گوٹریس نے کہا ہے کہ غزہ میں 20 لاکھ انسانوں کو تباہی کا سامنا ہے۔ سوشل میڈیا پر انطونیو گوٹریس نے پیغام میں کہا کہ غزہ میں شہریوں کے لیے ناقابل تصور تباہی ہے، سب اپنی ذمہ داریاں ادا کریں، تاریخ ہم سب کا فیصلہ کرے گی۔ قازقستان میں کوئلے کی کان میں آگ لگنے سے 22 کارکن ہلاک ہو گئے۔ غیر ملکی میڈیا کے مطابق قازقستان کے وسطی علاقے میں واقع انڈسٹریل زون میں کوئلے کی کان میں آگ بھڑک اٹھی، جس کے نتیجے میں 22 کارکن ہلاک اور 23 زخمی ہو گئے۔ اسپیشل ٹی وی سے فی الوقت اتنا